نے उससे पब्लिकली रिवर्ट बैक नहीं किया। मेरा कंटेंट इंटरनेट पर, यूट्यूब पर, फेसबुक पर, मुख्तलिफ जगहों पर जा बजा पड़ा हुआ है। 2018 की वीडियोस निकाल कर देख लें, पुराना कंटेंट निकाल कर देख लें। जा बजा आपको ये मिलेगा कि हम आपसे यही गुजारिश करते रहे, यही रिक्वेस्ट करते रहे कि खान साहब अल्लाह का वास्ता है, अल्लाहु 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 अल्लाह। औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। पाकिस्तान की तारीख़ में एक बड़ा मुख्तलिफ वाक़या हुआ है ये कि पाकिस्तान का पहला वज़ीर आज़म है जो नो कॉन्फिडेंस वोट से, तहरीक अदम एतमाद से जिसको जो ओहदा है उससे बरतरफ किया गया, हटाया गया है। और इस कॉन्टेक्स्ट में देखा जाए तो ये एक निशानी भी है, एक साइन है, एक सिंबल है कि पाकिस्तान में ऐसे वज़ीर आज़म आए हैं जिन्होंने कहा था कि तुम उधर और हम इधर। उन्होंने पाकिस्तान को दो लख्त करने में कोई कसर उठा नहीं रखी। पाकिस्तान के अंदर ऐसे हुक्मरान भी आए हैं कि जो करप्शन के माफिया और डॉन माने जाते रहे हैं। पाकिस्तान के हुक्मरान किसी को बाद में वो अपनी सीट से हटाने के बाद, डी सीट होने के बाद फांसी पर भी लटकाया गया। कोई किस तरह कई ऐसे हुक्मरान हैं, हम जानते हैं, चाहे वो लियाकत अली ख़ान हो, जुल्फ़िकार अली भुट्टो हो, बेनज़ीर भुट्टो हो। मुख्तलिफ़ हुक्मरानों के साथ ऐसा मामला भी हुआ है कि वो उनको रस्ते से हटाया गया, चाहे उनकी हुक्मरानी ख़त्म होने के बाद किया गया हो। लेकिन किसी को नो कॉन्फिडेंस के ज़रिए से डी सीट पहले नहीं किया जा सका। ये इमरान खान साहब के साथ हुआ है। और कौन से इमरान खान साहब? वो इमरान खान साहब जो एक यूनिवर्सिटी के चांसलर रहे हैं, वो इमरान खान साहब जो 92 का वर्ल्ड कप घर लेकर आते हैं, वो इमरान खान साहब जो बड़े फ़ख्र से ये कहते हैं कि मैंने अपना बाउलिंग एक्शन चेंज किया जो क्रिकेट की हिस्ट्री में नहीं मिलता। वो इमरान खान साहब कि जब वो एक बैट्समैन को आउट करते हैं, वो अपील करता है, वो रोंदू होता है तो उसको वापस बुला लेते हैं कि आओ, अच्छा दोबारा खेल लो अगर तुम आउट होना नहीं मान रहे, और उसको नेक्स्ट बॉल पे फिर आउट करके दिखाते हैं। वो ओवर कॉन्फिडेंट खान साहब। क्यों हुआ ये? इमरान खान साहब, आपको याद होगा कि 2018 में यही नाचीज़ आपसे मुखातिब होकर बार बार कहता था कि खान साहब आप बहुत अच्छे होंगे, आप करप्ट भी नहीं हैं, सिफारिशें भी शायद ना लेते हों, अपना माल भी शायद ना बनाते हों, फैक्ट्रियों के मालिक भी आपने शायद नहीं बनना एनी मोर। लेकिन आपके अंदर ये जो अकड़ और अना है ना, इस हद तक बढ़ी हुई है कि आपसे गलती हो गई कब्र के सामने अपना सर, अपनी पेशानी टिकाने की, आपने उससे पब्लिकली रिवर्ट बैक नहीं किया। मेरा कंटेंट इंटरनेट पर, यूट्यूब पर, फेसबुक पर, मुख्तलिफ जगहों पर जा बजा पड़ा हुआ है। 2018 की वीडियोस निकाल कर देख लें। इमरान खान की हुकूमत के बारे में हमने कई दफ़ा डिस्कशन की है, बताया है कि इमरान खान साहब ने जो कब्र को सजदा किया था वो शिरके अकबर था। और अल्लाह ताला को सबसे ज़्यादा जो चीज़ नापसंद है वो है ही शिरक। इन्नल्लाह ला यग़फ़िरु अन युशरका बिही व यग़फ़िरु मा दूना ज़ालिका लिमन यशा। अल्लाह ताला कभी भी शिर्क को माफ़ नहीं करेगा, लेकिन अल्लाह ताला चाहे तो उसके अलावा कोई और गुनाह, चाहे वो कबीरा हो, सगीरा हो, आमदन हो, ख़तान हो, ज़ाहिर हो, बातिन हो, वो अल्लाह ताला माफ़ फरमा सकता है। अब उसके बाद से इमरान खान के बारे में कई ख्वाब आ चुके हैं और उनका लुब्बे लुबाब ये है कि इमरान खान की हुकूमत के लिए इस तरह के मसाइल पैदा होते हैं और इस तरह के चैलेंजेस आते हैं कि इमरान खान साहब बड़े गुस्से में इधर उधर और बड़ी परेशानी में इधर उधर जाते हुए दिखाई देते हैं और ऐसे स्ट्रगल करते हुए नज़र आते हैं कि जैसे उनको काम नहीं करने दिया जा रहा। जब इलेक्शन हुए थे उसी वक्त अल्लाह ताला की तरफ से ये बता दिया गया था कि इमरान खान साहब की गवर्नमेंट कामयाब नहीं होगी। पुराना कंटेंट निकाल कर देख लें, जा बजा आपको ये मिलेगा कि हम आपसे यही गुजारिश करते रहे, यही रिक्वेस्ट करते रहे कि खान साहब
جب آپ سے ایک ایسی غلطی ہوئی جو اللہ تعالیٰ کو سخت ناپسند ہے تو جیسے سب کے سامنے آپ سے غلطی ہوئی اسی طرح سب کے سامنے نادم ہو جائیں اس پہ. یو ٹرن لینے میں تو آپ ویسے ہی بڑے مشہور ہیں. آپ نے تو بعد میں یہ بھی کہہ دیا کہ یو ٹرن جو لیڈر نہیں لیتا وہ اچھا لیڈر ہی نہیں ہے. تو آپ تو مثالیں دیتے رہے, تو آپ اس پہ بھی یو ٹرن لے لیتے. آپ نے یہ غلطی کی, وہاں پر انا اور اکڑ دکھائی جہاں پر آپ کو نہیں دکھانی چاہیے تھی. اور جیسے میں بار بار کہتا رہا ہوں, گزارش کرتا رہا ہوں کہ اگر آپ نے اس سے پبلکلی اسی طرح ریورٹ بیک نہیں کیا تو آپ کبھی کامیاب نہیں ہو سکتے. اور اب آپ دیکھ لیں, یہ بڑا غلط موقع ہے, کوئی مناسب بات نہیں ہے, لیکن انفارچونیٹلی مجھے کہنا پڑ رہا ہے کہ ایک ایگزامپل بن گئی ہے کہ کسی بھی لیڈر کو آؤٹس نہیں کیا جا سکا نو کانفیڈنس موشن سے. اور آپ کے پاس جو سارے پتے تھے, پتہ نہیں کون کون سے پتے آپ نے کھیلنے تھے, جو کون کون سے سرپرائزز آپ نے دینے تھے, اور کیا کیا آپ کے پاس کانفیڈنس اور کوالیفیکیشن تھی, اس کے باوجود آپ کو نو کانفیڈنس موشن سے نکال دیا گیا. اور یہ یہاں پہ ایک ایگزامپل اور یہاں پر ایک پاکستانی قوم کے لیے بھی ایک عبرت کا مقام ہے کہ اگر ہم کسی بھی انسان کو اللہ کے علاوہ آخری امید سمجھتے رہیں گے تو دیکھ لیں آخری امید کا کیا ہوا. آخری امید صرف اللہ رب العزت کی ذات ہے. اللہ رب العزت کے علاوہ کوئی آخری امید نہیں ہے. کوئی بھی انسان اس طرح ڈیپینڈیبل نہیں ہے, صرف اللہ رب العزت کی ذات ڈیپینڈیبل ہے. ہم صرف اللہ سے آخری امید لگاتے ہیں. ایاک نعبد و ایاک نستعین, ہم اللہ کی عبادت کرتے ہیں اور اللہ سے مدد مانگتے ہیں. کسی عمران خان سے, کسی نواز شریف سے, کسی زرداری سے, کسی شہباز شریف سے, کسی سے ہم مدد نہیں مانگتے, صرف اللہ سے مدد مانگتے ہیں. اور یہ بات آج 3 4 5 سال ہو گئے مجھے کہتے ہوئے کہ اب یہ وقت کسی لیڈر کا نہیں ہے, کسی پولیٹکس کا نہیں ہے, کسی جمہوریت کا نہیں ہے. اب وہ وقت آ گیا ہے کہ اللہ تعالیٰ کی طرف سے بدے آئیں گے, وہ اس زمامِ کار کو سنبھالیں گے. اور اب وہ وقت ہے کہ پاکستان کے اندر اسلامی نظام آئے گا, خلافت کا نظام آئے گا, صدارت کا نظام آئے گا, اور پھر پاکستان سے وہ کالے نشان ابھریں گے جو پھر جا کر یروشلم میں گاڑے جائیں گے. اور یہاں سے پھر نشت ثانیہ کا وہ کام ہوگا کہ جس کے بارے میں نبی مکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے ہمیں بتا دیا تھا. اور عمران خان صاحب بہت اچھی طرح جانتے ہیں, آپ تک بات پہنچتی رہی ہے, آپ کے منسٹرز تک بات پہنچتی رہی ہے, آپ کے رائٹ ہینڈ تک سیف اللہ نیازی صاحب سے میں خود ملا ہوں, ہمارے اور دوست احباب اسد عمر صاحب تک بات پہنچائی ہے, قاسم سوری صاحب تک بات پہنچ چکی ہے. میں بلکہ قاسم سوری صاحب سے خود ملا تھا, پتہ نہیں انہوں نے میری بات پہ دھیان دیا یا نہیں دیا, اور تمام لوگوں تک یہ بات پہنچتی رہی ہے. میں یہ گزارش کرتا رہا ہوں, ہمارے اور دوسرے احباب بھی یہ گزارش کرتے رہے ہیں کہ اللہ تعالیٰ کی طرف سے جو پیغام اور میسج آ رہا ہے, اور وہ ہمارے بھائی محمد قاسم بن عبد الکریم جو ایک سید فیملی سے ہیں, ہاشمی قریشی ہیں, ان کو اللہ تعالیٰ کی طرف سے پیغامات دیے جا رہے ہیں. اور میرا اپنا قیاس یہ ہے اور میری انڈرسٹینڈنگ یہ ہے کہ یہ کوئی عام بات نہیں ہے ان کے ڈریمز, بلکہ یہ وہ بات ہے کہ جس میں ایک بڑا ایک پہیلی ہے, ایک ریڈل ہے, جس کو مجھے آپ کو ہم سب کو سمجھنا ہے. وہ ریڈل کیا ہے کہ یہ شخص جو ہے یہ مستقبل میں جا کے امام مہدی ہو سکتے ہیں. اور اگر ایسا ہے کہ واقعی ان کا میسج اللہ تعالیٰ کی طرف سے ہے, تو پھر جب تک آپ ان کے میسج کو سنیں گے نہیں, اس پر عمل نہیں کریں گے, کوئی بھی حکمران کامیاب نہیں ہو سکتا. اور اگر ہم نے اس میں دیر کی تو پھر اللہ تعالیٰ کے عذاب کا کوڑا برس سکتا ہے, پھر ہمیں جھنجھوڑا جا سکتا ہے. پھر یہ نہ ہو کہ بہت دیر ہو جائے اور بقول اقبال, نہ سمجھو گے تو مٹ جاؤ گے اے ہندوستان والو. تو یہاں پہ اب پاکستان بنتا ہے, ظاہر ہے اب مسلمان سب یہاں آ گئے. نہ سمجھو گے تو مٹ جاؤ گے اے پاکستان والو, تمہاری داستان تک بھی نہ ہوگی داستانوں.